सूरह नबा हिंदी में नबा का मतलब खबर होता है। सूरह नबा कुरान के 30वें पारा में 78वीं सूरह है। यह मक्की सूरह है। सूरह नबा में कुल 40 आयतें, कुल 2 रुकू है। इसका विषय है कयामत और आखिरत की पुष्टि और उसको मानने या न मानने के परिणामों से लोगों को सावधान करना। मक्का में जब आरंभ में अल्लाह के रसूल ने इस्लाम के प्रचार का आरंभ किया तो वह 3 चीज़ों पर आधारित था: एक ईश्वरवाद, हजरत मोहम्मद की पैगंबरी और आखिरत। इन तीनों चीज़ों में से पहली 2 चीज़ें भी यद्यपि मक्का वालों को अत्यंत अप्रिय के साथ उतनी ज्यादा उलझन का कारण न थी जितनी तीसरी बात थी। इसको जब उन लोगों के सामने पेश किया गया तो उन्होंने सबसे ज्यादा उसी की हंसी उड़ाई। किंतु इस्लाम की राह पर उनको लाने के लिए ये बिल्कुल आवश्यक था कि आखिरत की धारणा उनके मन में उतारी जाए, क्योंकि इस धारणा को स्वीकार किए बिना ये संभव ही न था कि सत्य और असत्य के मामले में उनके सोचने के ढंग में गंभीरता आ सकती। सूरतुन नबा मक्किया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अम्मा यतसाअलून, ये लोग किस चीज की निस्बत पूछते हैं। अनिन नबइल अज़ीम, क्या बड़ी खबर की निस्बत। अल्लज़ी हुम फीहि मुख्तलिफून, जिसमें ये इख्तिलाफ कर रहे हैं। कल्ला सयअलमून, देखो ये अनकरीब जान लेंगे। सुम्मा कल्ला सयअलमून, फिर देखो ये अनकरीब जान लेंगे। अलम नजअलिल अर्द मिहादा, क्या हमने जमीन को बिछोना नहीं बनाया। वल्जिबाल औतादा, और पहाड़ों को उसकी मेखें नहीं ठहराया। वखलक़नाकुम अज़वाजा, बेशक बनाया और तुमको जोड़ा जोड़ा भी पैदा किया। वजअलना नौमकुम सुबाता, और नींद को तुम्हारे लिए मौजब आराम बनाया। वजअलना अल-लैल लिबासा, और रात को पर्दा मुकर्रर किया। वजअलना अन-नहार मआशा, और दिन को माश का वक़्त करार दिया। वबनैना फौक़कुम सबअन शिदादा, और तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान बनाए। वजअलना सिराजन वहाजा, और आफ़ताब का रोशन चिराग बनाया। वअंज़लना मिनल मुअस्सिराति माअन सज्जाजा, और निचड़ते बादलों से मूसलाधार बह बरसाया। लिनुख़रिज बिही हब्बन व नबाता, ताकि उससे अनाज और सब्ज़ा पैदा करे। वजन्नातिन अल्फाफा, और घने घने बाग। इन्न यौमल फ़स्ल कान मीक़ाता, बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर फ़तअतून अफ़वाजा, जिस दिन सूर फूंका जाएगा तो तुम लोग गत के गत आ मौजूद होगे। वफ़ुतिहतिस समाअ फ़कानत अबवाबा, और आसमान खोला जाएगा तो उसमें दरवाजे हो जाएंगे। वसुय्यरतिल जिबाल फ़कानत सराबा, और पहाड़ चलाए जाएंगे तो वो रेत होकर रह जाएंगे। इन्न जहन्नम कानत मिरसादा, बेशक दोज़ख
گھاٹ میں ہے، للطاغین مآبا یعنی سرکشوں کا وہی ٹھکانہ ہے، لابثین فیہا احقابا اس میں وہ مدتوں پڑے رہیں گے، لا يذوقون فیہا بردا ولا شرابا وہاں نہ ٹھنڈک کا مزہ چکھیں گے اور نہ کچھ پینا نصیب ہوگا، الا حمیما وغساقا مگر گرم پانی اور بہتی پیپ، جزاء وفاقا یہ بدلہ ہے پورا پورا، انہم کانوا لا یرجون حسابا یہ لوگ حساب آخرت کی امیدیں ہی نہیں رکھتے تھے، وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا اور ہماری آیتوں کو جھوٹ سمجھ کر جھٹلاتے رہتے تھے، وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا اور ہم نے ہر چیز کو لکھ کر ضبط کر رکھا ہے، فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا سو اب مزہ چکھو، ہم تم پر عذاب ہی بڑھاتے جائیں گے، إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا بے شک پرہیزگاروں کے لیے کامیابی ہے، حدائق وأعنابا یعنی باغ اور انگور، وكواعب أترابا اور ہم عمر نوجوان عورتیں، وكأسا دهاقا اور شراب کے چھلکتے ہوئے گلاس، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا وہاں نہ بےہودہ بات سنیں گے نہ جھوٹ خرافات، جزاء من ربك عطاء حسابا یہ تمہارے پروردگار کی طرف سے صلہ ہے، انعام متعین، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا وہ جو آسمانوں اور زمین اور جو ان دونوں میں ہے سب کا مالک ہے، بڑا مہربان، کسی کو اس سے بات کرنے کا یارہ نہ ہوگا، يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا جس دن روح الامین اور فرشتے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے تو کوئی بول نہ سکے گا مگر جس کو اللہ رحمان اجازت بخشے اور اس نے بات بھی درست کہی ہو، ذلك اليوم الحق یہ دن برحق ہے، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا پس جو شخص چاہے اپنے پروردگار کے پاس ٹھکانہ بنا لے، إنا أنذرناكم عذابا قريبا ہم نے تم کو عذاب سے جو عنقریب آنے والا ہے آگاہ کر دیا ہے، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ہلو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں۔ نئے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں۔